नाज़रीन, नेतन्याहू अमेरिका में है और मुकम्मल लॉबिंग कर रहा है ईरान पर हमला करने के हवाले से। अभी उसने कहा है कि ईरान अमेरिका के ऊपर अटैक कर सकता है। इससे ज्यादा खौफनाक इल्जाम किसी मुल्क पर हो नहीं सकता है। यानी ये प्रोपेगेंडा की इंतहा है कि किसी मुल्क को यह कहना कि वो अमेरिका पर जब अटैक कर सकता है। तो नेतन्याहू ने कहा कि ईरान जो है वो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोड्यूस कर रहा है और बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो न्यूक्लियर से भी बड़ा खतरा है और एक इमीडिएट थ्रेट है जिसको डिस्ट्रॉय करना जो है वो फौरी तौर पर जरूरी है। उधर ईरान जो है वो उसके सामने अचानक एक बड़ा चैलेंज जो है वो सामने आ गया है। ईरान के अंदर बड़े प्रोटेस्ट जो है वो शुरू हो गए हैं। आज चौथा रोज है और 3 रोज कबल ये प्रोटेस्ट शुरू हुए थे और आज चौथे रोज के अंदर ये प्रोटेस्ट जो है वो दाखिल हो चुके हैं। यानी कंसेक्टिवली ये प्रोटेस्ट जो है वो जारी हैं। तो बहुत बड़े और नेशन वाइड ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं और मिडिल ईस्ट में जब भी इस नौयत के प्रोटेस्ट होते हैं और खासकर उस मुल्क के अंदर जो इजराइल के निशाने के ऊपर हो, जो अमेरिका के निशाने के ऊपर हो, तो सूरत हाल बड़ी सेंसिटिव होती है क्योंकि ज़ाहिर के पीछे से इंस्टिगेट किया जा रहा होता है। यहां पर तो मोसाद जब वो खुलकर इंस्टिगेट कर रही है, इग्नाइट कर रही है और जो वेस्टर्न मीडिया है वो मुकम्मल कैंपेन कर रहा है, इस तरह की हेडलाइंस लगा रहा है कि ईरानियंस जो हैं वो आज़ादी के लिए निकल आए हैं। जैसी आज़ादी इन्होंने लिबियंस को दी, जैसी आज़ादी इन्होंने सीरियंस को दी, जैसी आज़ादी इन्होंने इराकीज को दी, अब वैसी ही आज़ादी वो ईरानियंस को भी देना चाहते हैं। तो वो जो मुकम्मल एक नेक्सस है ना, यानी मिलिट्री से लेकर, लॉबिंग से लेकर, मीडिया से लेकर, नेतन्याहू से लेकर, ये सारे इस वक्त एक्टिव में और पूरा जोर लगा रहे हैं ईरान को डिस्टेबलाइज करने के लिए। बहुत सारे दीगर मुल्क भी निशाने पर हैं और टर्की में अचानक जब वो दाइश का फिनोमेना सामने आ रहा है। कल उन्होंने 357 लोग जो है वो पकड़े दाइश के, आज 100 से ज्यादा लोग उन्होंने गिरफ्तार किए हैं। ये कितना यानी खौफनाक मामला है कि अचानक टर्की के अंदर कल 300 पकड़े जा रहे हैं, 350 और आज 100 से ज्यादा पकड़े जा रहे हैं। इतनी ज्यादा दाइश अचानक जब टर्की में सामने आ गई है तो ये टर्की के लिए बड़ा कंसर्निंग है। तो जाहिर है ये अचानक तो कहीं से नहीं आई, तो पीछे इजराइल शामिल है जो वहां पर सपोर्ट कर रहा है। तो ये तमाम मुल्क इजराइल के निशाने पर हैं। अच्छा, ये बराह रास्त इजराइल आकर नहीं लड़ सकता, ना टर्की की फौज से, ना ईरान की फौज से, ना वो हमास को डिफीट कर सका है, ना हिजबुल्लाह को। वो ऐसी ही शैतानियां जब वो फैला रहा है और मुल्कों को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। यमन के अंदर जो तूफान उठा था, एक ऐसा तूफान जो सब कुछ अपने साथ बहा ले जाता, तो यूएई और सऊदी अरेबिया के दरमियान, तो वो फिलहाल ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा कूल डाउन हुआ है। यूएई ने फौरी तौर पर जो अपनी फौजें विड्रॉ करने का फैसला किया, तो उसके बाद लगता है कि कहीं थोड़ा सा मामला जो है वो कूल डाउन हुआ है और इस वक्त बड़े राब्ते हो रहे हैं, बहुत सारे मुल्क दरमियान में इन्वॉल्व हुए हैं। लेकिन सूरत हाल वोलेटाइल है क्योंकि यमन स्टेबल तो नहीं है और एसटीसी क्या करता है, जो अलेजेडली इजराइल के साथ राब्ते में है और इजराइल तो चाह रहा था कि यहां भी एस्केलेशन हो, यहां भी डिस्टेबलाइजेशन हो, तो एसटीसी अलेजेडली इजराइल के साथ राब्ते के अंदर है। तो तमाम जो है वो स्टेक होल्डर्स वो केयरफुल हैं और हाई अलर्ट हैं और मॉनिटर कर रहे हैं सूरत हाल को। तो एक बड़ा तूफान जो जिसका नतीजा पता नहीं क्या निकलता, वो फिलहाल ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा कूल डाउन हुआ है, लेकिन सूरत हाल संभली नहीं है। सब अलर्ट हैं, केयरफुल हैं, मॉनिटर कर रहे हैं सूरत हाल को। और सामने सोमाली लैंड का इशू तो आपके सामने है। अच्छा, इजराइल ने आज एक और इकदाम उठाया है। उसने बहुत सारे जो एड ग्रुप्स हैं, ह्यूमैनिटेरियन जो फाउंडेशंस हैं, जो गजा में काम कर रही हैं, जो वेस्ट बैंक में काम कर रही हैं, उनके लाइसेंस कैंसिल करने का वो ऐलान कर रहा है। ये बहुत ही इंसानियत के चेहरे के ऊपर एक धब्बा है। ये पूरी ह्यूमैनिटी के लिए एक बड़ी रिग्रेटेबल बात है। देखिए, विंटर है, विंटर के अंदर फूड की शॉर्टेज है, शेल्टर्स की शदीद कमी है और एक इफेक्टिव जेनोसाइड गजा के अंदर जारी है, वेस्ट बैंक के अंदर वॉर क्राइम्स जारी हैं, ठीक है ना। ये सारे ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ये रिपोर्ट जारी कर चुकी हैं। तो यहां पर शदीद जरूरत है फूड की, शदीद जरूरत है शेल्टर्स की, और उसमें इजराइल जो है वो मजीद यानी फलस्तीनियों के ऊपर जुल्म कर रहा है और जो एड ग्रुप्स हैं, एड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके लाइसेंस कैंसिल कर रहा है ताकि वो वहां पर एड तकसीम ना कर सके। यानी ये इतना बड़ा अलमिया है कि इंसानियत ने ऐसी बेरहमी कभी भी नहीं देखी। देखिए, सूडान में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, यमन के अंदर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, सोमालिया में है, अफ्रीका के बेतहाशा मुल्कों के अंदर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, बाकी दुनिया के डिफरेंट रीजन्स के अंदर होगा। लेकिन जो गजा में है इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। जो बाकी दुनिया में जहां जहां पर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है वहां पर तो यह है कि खाना पहुंच नहीं रहा, किसी को पता नहीं है वो किस हाल में है, कहां पर किसके साथ क्या हो रहा है, वहां पर खाने की सप्लाई नहीं पहुंच पा रही।
غزہ میں کیا ہو رہا ہے کہ دیوار کی ایک طرف ہزاروں ٹرکس کھڑے ہیں جس میں کھانا خراب ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کھانا اندر نہیں جانے دیں گے، اور اگر جانے دیں گے تو بس اتنا تھوڑا سا جانے دیں گے، یہ سارا کھانا ہم اندر نہیں جانے دے سکتے، یا پھر بالکل ہی نہیں جانے دیں گے۔ یہ تو کہیں بھی نہیں ہو رہا ہے۔ جہاں پر باقی کرائسس ہیں وہاں پر ایک تو دنیا کو اس طرح سے ادھر اس کی توجہ نہیں ہے، یا کھانا پہنچ ہی نہیں رہا۔ یہ تھوڑی ہے کہ کسی جگہ پر کسی اینٹی نے کھانا روکا ہوا ہے اور صرف درمیان میں صرف ایک دیوار ہے۔ یہ ایولنس کی انتہا ہے، یہ شیطانیت کی انتہا ہے جو صرف ہمیں یہاں پر دیکھنے کو مل رہی ہے، اور یہ سب ریجن کے سامنے ہو رہا ہے۔ اور دنیا نے اسرائیل کی شرائط کو جو کھانے کے حوالے سے تھی اس کو معاہدے میں شامل کر کے یہ ایک اتنا بڑا آپ کہہ لیں کہ مورل کولیپس تھا جس کی تاریخ میں بھی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایسا تو کبھی تاریخ میں بھی نہیں ہوا کہ کھانے کو معاہدے کا حصہ جب بنایا گیا ہو، تو یہاں پر بنایا گیا تو ریجن نے اس کو بھی قبول کیا، تو اب بھی ریجن کے سامنے یہ سارا کچھ جب ہو رہا ہے۔ ادھر تائیوان کے معاملے میں ایسکلیشن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ آج رائٹرز نے رپورٹ دی ہے کہ چائنا جو ہے وہ تائیوان پر جنگ کرنے اور اس کو جیتنے کی تیاری کر رہا ہے، خالی جنگ کرنے نہیں، اس کو جیتنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اور برطانیہ جو ہے اس نے تائیوان کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے وہاں پر انوالومنٹ کے حوالے سے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ برطانیہ جو ہے وہ واپس پیسیفک کے اندر آ رہا ہے۔ اور پیوٹن نے لیٹر بھیجا ہے پریزیڈنٹ شی کو، اور پریزیڈنٹ شی نے لیٹر بھیجا ہے پیوٹن کو نیو ایئر کے حوالے سے۔ گلوبل ایشوز، مڈل ایسٹ، یوکرین، اسٹریٹجک معاملات، یہ سارے اس میں ڈسکس ہوئے ہیں، تو یہ تمام صورتحال بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، ان 2 سالوں کے اندر ایک ہی رول جو ہے وہ دنیا کے سامنے آیا، اور خاص کر مڈل ایسٹ کے سامنے آیا، اور وہ رول کیا ہے کہ سروائیول جو ہے آپ کا صرف طاقت سے ممکن ہے۔ اس وقت دنیا کا رول صرف طاقت ہے، یعنی کوئی ڈپلومیسی، کوئی نیگوسیشنز، کوئی یونائٹڈ نیشن، کوئی انٹرنیشنل ادارہ آپ کو بچا نہیں سکتا ہے اسرائیلی اگریشن۔ صرف طاقت ہی اب اس دنیا کا جو وہ رول ہے، اور خاص کر مڈل ایسٹ کا۔ تو اب ریجن کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، اور ابھی بھی فلسطینیوں کے حوالے سے جب وہ سائلنٹ بیٹھا رہے گا اور فلسطینیوں کو اس طرح بے رحمی کے ساتھ مرتا ہوا جب دیکھتا رہے گا۔ ایران جس سے اسرائیل ناظرین بہت زیادہ خوفزدہ ہے، کیونکہ ایران جو ہے وہ اس اینٹی کی جو ایولنس ہے وہ صحیح معنوں میں سمجھتا ہے، اور ملیٹریلی اس کے پاس یہ ول ہے جو کسی عرب کنٹری کے پاس نہیں ہے، جو کسی مڈل ایسٹ ملک کے پاس نہیں ہے۔ ملیٹریلی ایران کے پاس یہ ول ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ جو وہ لڑ سکتا ہے۔ تو ایران جو ہے وہ اسرائیل کے نشانے پر ہے، اور اس کے لیے ملٹیپل ٹولز اسرائیل استعمال کر رہا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل اور ویسٹرن اتحادیوں نے مل کر پچھلے کئی سالوں کے اندر، دہائیوں کے اندر انریسٹ پھیلانے کی بھی پوری کوشش کی ہے، سینکشن لگا کے رکھی ہیں، پھر الٹیمیٹلی براہ راست ایران کے اوپر اٹیک کیا ہے۔ ان سب کے اندر وہ ایران کو ڈیفیٹ کرنے میں ناکام رہے۔ تو اب ایک بار پھر نئی انٹینسٹی کے ساتھ ہر ریسورسز، ٹولز کو استعمال کرتے ہوئے وہ ایران کے اندر انریسٹ پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے انہوں نے عرب سپرنگ کیا سو کالڈ، جیسے انہوں نے بہت سارے ملکوں کے اندر ڈی اسٹیبلائزیشن کی، ویسے اس وقت ایران کی جو اکانومی ہے، وہ جو نئی سینکشنز ٹرمپ انتظامیہ نے لگائی ہیں اس کے بعد بہت زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے۔ آپ ذرا دیکھیے اکنامک کولیپس جو ایران کے اندر اس وقت ہو رہا ہے۔ ایرانین جو کرنسی ہے یعنی ریال، اس کا ایکسچینج ریٹ اس وقت ڈالر کے مقابلے میں کیا ہے، اس سے آپ کو اندازہ لگ جائے گا۔ 14 لاکھ ریال از اکول ٹو $1، یعنی پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو 270-80 روپے از اکول ٹو $1، تو وہاں پر 14 لاکھ ایرانین ریال از اکول ٹو $1۔ یہ یعنی کہ ان کی کرنسی کی حالت ہے۔ جو انفلیشن ہے وہ 52%، یعنی انفلیشن جب ہوتی ہے 6%، 7%، 8%، 9%، یہ بہت زیادہ انفلیشن ہوتی ہے 9% تک بھی، تو یہ 52% تک جب وہ پہنچ چکی ہے۔ کھانے کی جو پرائسز ہیں وہ 66% تک جب وہ اوپر چلی گئی ہیں۔ یہاں پر 2، 4، 5% اوپر چلی جائے نا تو بہت ایک ہنگامہ مچ جاتا ہے ملکوں کے اندر۔ تو یہاں پر 66% کھانے کی پرائسز جب وہ اوپر چلی گئی ہیں۔ اور پھر جو نیا بجٹ 2026 کے لیے پرپوز کیا گیا ہے اس میں 62% انہوں نے ٹیکس انکریز اس میں پرپوز کیا ہوا ہے کہ ٹیکس مزید بڑھانے کی اس وقت ضرورت ہے ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ادھر موساد کے جو سٹیٹمنٹس ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے تھے کہ کیسے وہ انسٹیگیٹ کر رہے ہیں اور ایرانیز کو کہہ رہے ہیں نکل آؤ، آزادی کا وقت آ گیا ہے، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تو اس اکنامک ڈکلائن کی وجہ سے لوگوں میں ایک بے چینی وہاں پر اور پروٹیسٹ، اور یہ 3 دن قبل شروع ہوئے تھے اور آج چوتھا روز ہے اور یہ جاری ہیں، اور آج یہ مزید بڑھ گئے ہیں۔ آج یہ کیپٹل سے نکل کر کئی شہروں کے اندر یہ پھیل گئے یہ مظاہرے۔ اچھا، ورلڈ وار 1 کے بعد جرمنی کی یہ حالت تھی ناظرین کہ اس کا بالکل بھرکس نکل چکا تھا اور اس کا اکنامک کولیپس کا یہ عالم تھا کہ $1 امریکن
was equal to 1-2 बिलियन से भी ज्यादा जो जर्मन करेंसी है, ये एक्सचेंज रेट था। यानी यहां पर 14 लाख है ना, तो वहां पर 1-2 अरब के बराबर हो चुका था $1। और जो जर्मन है उस वक्त वो पैसे के साथ जो है वो पैसा जलाकर खाना पकाया करते थे। मतलब उस पैसे की वैल्यू कोई नहीं थी, वो पैसा जलाकर आग सेका करते थे मौसम सरमा में, और पैसा जलाकर जो है वो खाना पकाया करते थे। तो ये एक हालत रही है। तो ईरान में यानी तेजी से आज डिक्लाइन हो रहा है। तो अब आप देखिए, प्रोटेस्ट स्ट्राइक्स, हड़तालें हो रही हैं आफ्टर ईरान इकोनॉमिक सिचुएशन रैपिडली डेटेरियोरेट्स। अभी ये कोई 10 दिन पहले तक जो रियाल है वो 12 लाख पर था, आज वो 14 लाख के ऊपर चला गया। गवर्नमेंट ऑफर टॉक्स एज ईरान प्रोटेस्ट स्प्रेड। गवर्नमेंट कह रही है कि बातचीत, डायलॉग और प्रोटेस्ट जो वो फैलते चले जा रहे हैं। सिग्निफिकेंट वेव ऑफ प्रोटेस्ट इरप्टेड अक्रॉस ईरान, और ये ट्रिगर हुई है सूरत हाल जो कैटास्ट्रोफिक इकोनॉमिक कोलैप्स है, शार्प डिवैल्यूएशन है नेशनल करेंसी की, और 4th कंसेक्टिव डे के अंदर ये मुजाहरे दाखिल हो चुके हैं। कैपिटल से लेकर मेजर सिटीज नेशन वाइड जब ये मुजाहरे फैल चुके हैं। और देखिए वेस्टर्न मीडिया इस पर कैसे प्रोजेक्ट कर रहा है और कैसे जब वो कैंपेन कर रहा है, कैसे वो इसको हेडलाइन क्या एंगल दे रहा है। ईरानियन प्रोटेस्ट एक्सपैंड बियॉन्ड द इकोनॉमी, कहते हैं अब ये इकोनॉमी से भी आगे चले गए। ठीक है, अब उनका रंग देना देखिए, एंगल देना देखिए। स्टूडेंट डिमांड फ्रीडम एंड रिजीम रूल, मुजाहरे इकोनॉमिक सिचुएशन से आगे चले गए, उन्होंने आजादी डिमांड करना शुरू कर दिया है, रिजीम चेंज डिमांड। सम प्रोटेस्टर चांटेड, वहां पर वो कह रहे हैं कि ये नारे लगे हैं, ये मुजाहरे हो रहे हैं, और वो कह रहे हैं रिजीम चेंज होना चाहिए। CNN, Iran's supreme leader resort to his only playbook as crisis mount and protest erupt। तो देखिए कितनी मक्कारी है और कितनी चालाकी है। वो सैंक्शंस लगाते हैं उस मुल्क की इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय करने के लिए, अनरेस्ट फैलाते हैं, लोग निकलते हैं, कहते हैं ये आजादी के लिए जब निकल आए, और फिर ऊपर से एक एक्सटर्नल अटैक करके, मिलिट्री अटैक करके जो है वो उस रिजीम को चेंज कर दिया जाता है, और उसका हशर लिबिया और शाम और इराक जैसा कर दिया जाता है। तो बहरहाल अब ये बहुत बड़ा चैलेंज है जो ईरान के सामने खड़ा है, ठीक है ना। और तो ये कैसी सूरत हाल हो सकती है जिसमें इजराइल अपॉर्चुनिटी समझे अटैक करने की, क्योंकि जो पिछला अटैक था उसमें वो ये चाह रहा था कि लोग सड़कों पर निकले, लेकिन तब नहीं निकले। इस वक्त तो वो इकोनॉमी की सिचुएशन की वजह से जो बेचैनी है उसकी वजह से वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो इजराइल इस सूरत हाल को एक्सप्लॉइट कर सकता है। बड़ा सेंसिटिव मामला है और बड़ा हसास टाइम है। देखते हैं कि ईरान इस चैलेंज से किस तरह से निपटता है। लेकिन उनको सिर्फ ईरान से मसला यह है कि ईरान फलस्तीनियों के साथ है, ईरान इनके ऑर्डर को मानने के लिए तैयार नहीं है, ईरान इनके कदमों में बैठने के लिए तैयार नहीं है। उधर पहलवी ने एक बार फिर अपना सूड वूड जो है वो तैयार करना शुरू कर दिया है, और वो यहां पर एक बार फिर बादशाह लाने के लिए तैयार हो रहा है। बहरहाल नेतन्याहू जो है वो कैंपेन कर रहा है। नेतन्याहू क्लेम्स ईरान वुड टारगेट यूएस विद न्यूक्स इफ आर्म्ड, कहता है ईरान तो अमेरिका पर न्यूक्लियर अटैक कर देगा अगर उसके पास न्यूक्लियर आ गया। इससे ज्यादा संगीन इल्जाम हो नहीं सकता है कि ये चीज कहना कि फलां मुल्क अमेरिका पर न्यूक्लियर अटैक करने का इरादा रखता है। इससे कोई आखिरी दर्जे की बात हो सकती है। इस दर्जे का बयानिया और प्रोपेगेंडा वहां पर किया जा रहा है, यानी पूरा जोर लगाया जा रहा है ईरान में रिजीम चेंज के लिए। तो ये OIC वर्ल्ड के लिए भी बहुत बड़ा एक लम्हा है कि उनको चाहिए कि वो ईरान के साथ जब वो खड़े हो। अच्छा, ईरान को ये शिकस्त नहीं दे सकते, तो वो अंदर से डिस्टेबलाइजेशन करने की कोशिश कर रहे हैं। इतना इनमें है तो जाकर लड़े ना बराह रास्त, तो सिर्फ उसको जब अंदर से डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। नेतन्याहू ने कहा कि दे आर गोइंग बैक टू प्रोडक्शन, वो ज्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं, न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे हैं। मुझे लगता है कि वो बना रहे हैं, नेतन्याहू कह रहा है मुझे लगता है न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे हैं। ये 80 की दहाई से ये इसका यही बयानिया, ये 6 महीने में ईरान न्यूक्लियर बना लेगा, ये फलां कर लेगा, और वो प्रोड्यूस कर रहे हैं बैलिस्टिक मिसाइल। यानी अब बयानिया यह है कि हमने डिस्ट्रॉय कर दिया था उनकी फैक्ट्रीज को, और वो अब दोबारा से बना रहे हैं, तो इसलिए दोबारा हमला करना जरूरी है। ये कोई डिस्ट्रॉय नहीं कर सके। और नेतन्याहू ने कहा कि एनीथिंग इज पॉसिबल, क्योंकि ये बैलिस्टिक मिसाइल्स बना रहे हैं, क्योंकि ये न्यूक्लियर बना रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है, हम बिल्कुल अटैक कर सकते हैं। और नेतन्याहू ने कहा कि बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो इस वक्त ज्यादा बड़ा खतरा है, वो न्यूक्लियर से भी ज्यादा बड़ा खतरा है और मेजर कंसर्न है। और बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो न्यूक्लियर वॉरहेड्स के साथ जो है वो अटैक कर सकते हैं हमारे ऊपर और अमेरिका के ऊपर। और नेतन्याहू ने कहा कि जो क्रिश्चियंस हैं वो पूरे मिडिल ईस्ट में सेफ नहीं है, उनके साथ बड़ा बुरा सलूक होता है, लेकिन वो सिर्फ इजराइल के अंदर सेफ हैं। हर नौयत का बयानिया। फिर उसने प्रेसिडेंट मडोरो को टारगेट किया नेतन्याहू ने अमेरिका में बैठकर। एक वॉर क्रिमिनल जिसके वारंट्स निकले हुए हैं, एक वॉर क्रिमिनल जिसने जेनोसाइड किया है, वो फ्रीली घूम रहा है और लॉबिंग कर रहा है नए मुल्कों पर हमले करने की। कहता है कि जो मडोरो रिजीम है
یہ ٹیررزم ایکسپورٹ کر رہی ہے امریکہ میں، ٹیررزم پھیلا رہی ہے امریکہ میں، اور یہ حزب اللہ کو اور حماس کو امریکہ میں لانا چاہتی ہے۔ اندازہ کریں، بڑا خوفناک پروپیگنڈا ہے۔ پھر کہتا ہے کہ حماس کے پاس اس وقت 20,000 فائٹرز ہیں اور 60,000 رائفلز ہیں اور یہ ساری ڈسٹرائے ہونی چاہیے۔ اچھا، اب یہ بات بڑی اہم ہے دو حوالوں سے۔ ایک تو یہ ہے کہ اکتوبر 7 جو ہے، اس وقت جو نمبرز اسرائیلی میڈیا نے دیے تھے وہ 25,000 حماس کے فائٹرز تھے اور اتنی ہی رائفلز تھیں، تو 2 سال کے بعد بھی حماس کے وہی نمبرز ہیں، تو 2 سال اسرائیل وہاں پر کیا کرتا رہا ہے؟ تو 2 سال کے بعد یہ اسرائیل کی شکست کا بھی ثبوت ہے کہ اب کہہ رہا ہے کہ حماس کو ڈسٹرائے ہونا چاہیے۔ تو یہ 2 سال اسرائیل وہاں پر کیا کر رہا تھا؟ بات یہ ہے کہ اسرائیل جو طاقت پروجیکٹ کرتا ہے، جو وہ بدماشی دکھاتا ہے، وہ نہ کوئی اتنا بڑا بدماش ہے، نہ کوئی وہ اتنا طاقتور ہے۔ وجہ صرف یہ ہے کہ حماس اکیلی کتنا لڑ سکتی ہے اسرائیل سے، مجھے بتائیے۔ یہ تو بالکل ایکسپیکٹڈ نہیں تھا جتنا حماس نے رسپونڈ کیا یا جتنا وہ لڑی، اور ابھی تک وہ سروائیو کر رہے ہیں۔ حزب اللہ جس طرح سے اس نے سوفسٹیکیٹڈ وار اسرائیل سے لڑی، ایران نے جس طرح سے لڑی، اور بھائی ریجن کی بھی کوئی ذمہ داری ہے یا نہیں؟ یا ان کا کام جو ہے وہ صرف اسرائیل کی طرف جانے والے میزائل روکنا ہے؟ اور اس کا خمیازہ آپ دیکھیے، شام بھگت رہا ہے، لیبنان بھگت رہا ہے، صومالیہ بھگتنے والا ہے، سوڈان بھگت رہا ہے، یمن کے اندر ان کی کنسپریسی جاری ہے، اور ٹرکی میں آپ دیکھیں، ٹرکی تمام اطراف سے اسرائیل اس کو گھیر رہا ہے اور داعش بھیج رہا ہے وہاں ٹرکی میں، اور میڈیٹرینین سی میں جو ہے وہ یونان کو اور سائپرس کو تیار کر رہا ہے، ان کو اسلحہ دے رہا ہے۔ تو ریجن کی بھی کوئی ذمہ داری ہے یا نہیں ہے؟ تو یہ کوئی اتنا بڑا بدماش نہیں ہے، یا اس کی ایسی طاقت نہیں ہے جو ناقابل تسخیر ہو۔ تو 2 سال بعد کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس اتنی رائفلز ہیں اور ان کے پاس اتنے فائٹرز ہیں، تو یہ 2 سال۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حماس جس نے جینوسائیڈ فیس کی ہے، اب وہ نیگوسیشنز کے تھرو ڈسارم ہوگی، سوچئے، اور اس اسرائیل کے سامنے ڈسارم ہوگی، تو ریجن کو بہرحال ایک اس مکاری کو دیکھتے ہوئے اپنی اپروچ کو بدلنا چاہیے۔ ایران کے فارن منسٹر نے کہا ہے کہ گلوبل کنڈیمنیشن ہونی چاہیے ٹرمپ کے جو اس نے تھریٹس لگائے ہیں کہ ایران پر دوبارہ حملہ ہوگا۔ تو وہاں پر کیا طے ہوا ہے وہ ظاہر ہے کہ پتہ چل جائے گا آنے والے دنوں میں۔ اچھا، لیبنان کی جو جنگ ہے وہ ایران سے بھی پہلے ہے، لیبنان پر جنگ کا خطرہ ایران سے بھی زیادہ ہے۔ ادھر دیکھیے، رuthless، انتہائی بے رحمی کی یہ انتہا ہے اور یہ شیطانیت کی انتہا ہے۔ اسرائیلی بین آن ایڈ گروپس ٹو ہیو ہاریفک آؤٹ کمز ان غازہ۔ آلریڈی بہت زیادہ شارٹیجز ہے اور ایک جینوسائیڈ وہاں پر جاری ہے، وہاں پر جو ایڈ گروپس ہیں ان کے لائسنس اسرائیل کینسل کر رہا ہے۔ اسرائیل کریکس ڈاؤن آن ایڈ گروپس ان غازہ امڈ سیویئر ونٹر کرائسس۔ پورے ریجن اور 57 ملکوں کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے وہاں پر بھوک سے اور ایڈ شارٹیجز سے اور ونٹر سے، بیماریوں سے فلسطینیوں کو جب وہ مارا جا رہا ہے۔ اور آج ٹرکی میں 125 آئی ایس سے ریلیٹڈ لوگوں کو جب گرفتار کیا گیا ہے، یہ بڑا سنگین معاملہ ہے۔ اور آج پھر اسرائیلی فوج جب اس نے سیریا کے مختلف ایریاز میں انفلٹریٹ کیا، الشرا سویا ہوا ہے اور یہ اسرائیل جب وہاں پر اپنا انفراسٹرکچر بنا رہا ہے۔ رائٹرز کہہ رہا ہے کہ چائنا پریپیئر کر رہا ہے تائیوان پر جنگ کی، اور ٹو ون دا وار، خالی جنگ کرنا اس کا مقصد نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو اس کیپیبل کر رہا ہے، وہ جب جنگ میں اترے گا تو وکٹری اسی کی ہوگی۔ اور امریکن جنرل نے کہا کہ امریکہ جب اس جنگ کو جوائن کرے گا، امریکہ اس جنگ کے اندر ہوگا، اور انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ تھاؤزنڈز آف جو ریزروز ہیں وہ اس حوالے سے تیار بھی کر رہے ہیں۔ اور یوکے کی مداخلت وہاں پر ہوئی ہے، یوکے وارنز آف ایسکیلیشن اوور چائناز تائیوان ڈرلز، کہا کہ یہ جو چائنا ڈرلز کر رہا ہے اس کے نتیجے میں وہاں پر ایسکیلیشن ہو سکتی ہے۔ تو برطانیہ یہاں پر کالونائزر تھا، یہ سارے اسی کے چھڑے ہوئے مسئلے ہیں۔ تو اب ایک بار پھر یعنی دیکھیں، یورپ پیچھے ہٹ گیا تھا نا، تو امریکہ تھا پیسیفک کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر، باقی جگہوں پر، تو اب دوبارہ سے برطانیہ پیسیفک کے اندر جا رہا ہے۔ تو یہ یعنی ایک بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے۔ پریزیڈنٹ شی اینڈ پیوٹن ایکسچینج نیو ایئر گریٹنگز پلج اسٹرانگر ٹائز۔ چائنا اور رشیا کے جو تعلقات ہیں یہ دنیا بدل رہے ہیں، نیو ورلڈ آرڈر ان کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ دونوں کی اتحاد یہ ویسٹ کو شکست دے رہا ہے، ویسٹرن منصوبوں کو شکست دے رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے یہ تعلقات جب وہ آگے بڑھیں گے، جو اسٹریٹجک کوآپریشن ہے اور ہماری کلوز کمیونیکیشن جب وہ جاری رہے گی تاکہ ہم ڈائریکشن دے سکیں نیو ورلڈ آرڈر کے حوالے سے اور چائنا رشیا کے ریلیشنز کے حوالے سے، کلوز کمیونیکیشن جب وہ جاری رہے گی۔ اور چائنا کے صدر نے کہا کہ گائیڈ چائنا اینڈ رشیا ریلیشنز انٹو نیو ایرا ٹو اچیو نیو ریزلٹس۔ چائنا کے صدر کی مختصر سی بات ہوتی ہے لیکن وہ بہت معنی رکھتی ہے، نئی گائیڈنس دے سکیں اور نئے ریزلٹس چائنا اور رشیا کے اتحاد سے ہم حاصل کر سکیں۔ پریزیڈنٹ شی کمٹس ٹو ڈیپر بائلیٹرل ٹائز، مزید اور گہرے تعلقات ہوں گے، مزید ٹرسٹ کو آگے بڑھایا جائے گا، اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو ہے وہ اس کو آگے مزید امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ تو ادھر جو ہے وہ رشیا نے
ताइवान के हवाले से कहा है कि अगर इधर ये शामिल होते हैं जापान और ये सारे मुल्क, तो रशिया भी यहां पर होगा। ये रशिया ने ताइवान के हवाले से कहा है कि अगर बाकी मुल्क आते हैं तो फिर रशिया भी उस जंग का हिस्सा होगा। तो ये ताजा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया। आपने राय जरूर करें। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।